एक छोटी सी मालूमात हम दे दें कि आसिफ जरदारी साहब ने यही बता रहे हैं कि काफ़ी जुनूबी पंजाब के जो सियासतदान हैं, उनको जो माले गनीमत की जो तक़सीम हो रही है पीटीआई की, उसमें उन्होंने अपना हिस्सा जो है जुनूबी पंजाब का कोई 25 के करीब सियासतदान जो है वो ले लिए हैं। तो इस पर डॉक्टर साहब से गुफ्तगू के बाद एक इसमें नाम मैं बता देता हूँ, जो नाम चल रहा है नसरुल्लाह तरीक़ शेख साहब का भी चल रहा है कि वो भी पीपल्स पार्टी में आ रहे हैं बिलाखिर। सोलंकी साहब, अर्ज ये है कि वो जो माले गनीमत पीटीआई का नहीं था, वो बुनियादी तौर पे पीपल्स पार्टी का अपना माल था जो 2018 के इलेक्शन से पहले पीटीआई को दे दिया गया था। मोस्टली वही लोग थे। और आपके परसों के प्रोग्राम में, मतलब जब हमने कहा कि आ रहे हैं, और कल आप देखिएगा काफी ज्यादा ज्वाइनिंग होंगी, तो वेरी नेक्स्ट डे 24 के करीब ज्वाइनिंग हुई। और अभी तो ये साउथ है, फोकस करना है उन्हें सेंटर पे, क्योंकि सबसे ज्यादा बड़ी जिक तो उन्हें सेंट्रल पंजाब में पहुंचाई गई। मतलब मैं आपको फैसलाबाद से नाम देता हूँ, राना आफ्ताब अहमद खान साहब, साबिक प्रेसिडेंट पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पंजाब, वो पीटीआई के टिकट होल्डर हैं। उसके बाद फैजुल्ला कमोका जो एमपीए थे, वो पीपल्स पार्टी के एमपीए रहे हैं। डॉक्टर असद पीपल्स पार्टी के एमपीए थे, वो पीटीआई में चले गए थे। जहांजेब गिल, बड़ा नौजवान शानदार, वो पीटीआई में। और इस तरह राजा रियाज, ठीक है, मतलब एक लंबी लिस्ट है जिन्हें उन्होंने वापस, और उसके लिए रवाबित, या तो मसला ये कि रवाबित ये लोग खुद कर रहे हैं। तो अभी आपको शायद फ्यूचर में काफी ज्यादा सरप्राइजेस सेंट्रल पंजाब से भी मिले, बल्कि आपके अपने मुतसिल शहर में सरवर खान साहब भी मौजूद हैं। अभी आप देखिए क्या क्या होता है। बहुत शुक्रिया डॉक्टर अकदस अफजल साहब। आपको जो ताज़ा तरीन जो खबरें हैं मुआशी हवाले से, वो तो मालूम है कि डॉलर जो है वो महंगा होता जा रहा था, फिर अचानक सस्ता हो गया। फिर ये खबर आई कि हम अब आईएमएफ के पास अगर जाएंगे तो फिर वो बजट के बाद ही जाएंगे, अभी नहीं जाएंगे। अब ये नहीं मालूम कि ये हुकूमत जाएगी या अगली हुकूमत जाएगी या निगरान हुकूमत जाएगी, वो नहीं मालूम। लेकिन ये खबरें जो हैं मुआशी हवाले से जो मुझे मालूम है वो ये हैं। आपके पास क्या है खबर और आपका क्या है तज्जिया के हमने अब क्या करना है? जी, अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया मुझे प्रोग्राम पे लेने के लिए। बहुत दिनों से आपसे मुलाकात भी नहीं हुई थी, तो एक तरह से अच्छा है कि आपसे मुलाकात भी हो गई। और बस आपने जो मंजरकशी की है वो बिल्कुल दुरुस्त है, लेकिन उसमें एक दो चीज़ों का मैं इजाफा कर दूं, जो कि जिससे ये नज़र ये आता है बेसिकली कि किस तरह पाकिस्तान की जो इकोनॉमिक फ्रंट पे मुश्किलात हैं, वो बहुत सी मुश्किलात हैं। और उसमें यकीनन जो प्रॉब्लम्स जो नज़र आ रहे हैं, वो एक आज एक खबर आई है, सबसे जो हमें जो आप कह लें कि इम्पोर्टेंट खबर है वो यही है कि जो इन्फ्लेशन है वो पाकिस्तान में पाकिस्तान की तारीख की बुलंद तरीन सतह के ऊपर पहुंच चुकी है एट 38%। तो ये एक बहुत ही बड़ा क्राइसिस है पाकिस्तान की किसी भी गवर्नमेंट के लिए, चाहे वो ये गवर्नमेंट हो या इनके बाद आने वाले लोग हों। तो ये एक बहुत बड़ा क्राइसिस है, इससे पाकिस्तान में गुर्बत में इजाफा हो रहा है, एक बहुत बड़ा चैलेंज है। सेकंड जो चीज़ जिसमें मैं बात करना चाहता हूँ वो ये है कि आज ही एफबीआर ने अनाउंस किया है कि उनकी जो रेवेन्यू कलेक्शन है वो तकरीबन 6 या 7% बिलो टारगेट चल रही है। तो ये एक तरह से ये इतनी अच्छी न्यूज़ नहीं है, क्योंकि हमें ये पता होना चाहिए कि अगर इन्फ्लेशन 38% के ऊपर चल रही है तो कम से कम उनको 15 से 20% अबव टारगेट होना चाहिए था उसको कवर करने के लिए, क्योंकि अगर प्राइसेस बढ़ रही हैं तो रेवेन्यू भी बढ़ता है। तो बहरहाल उसमें एक बहुत बड़ी वजह यह है कि जिस किस्म की इंपोर्ट कंप्रेशन की जा रही है, उस इंपोर्ट कंप्रेशन करने से रेवेन्यू के ऊपर भी असर पड़ रहा है। और फाइनली जिसकी तरफ आपने इशारा किया, आईएमएफ, आई थिंक आईएमएफ के हवाले से बहुत ही मिक्स्ड मैसेजेस आना शुरू हो गए हैं। आपको याद होगा 2 दिन पहले एक बयान आया फ्रॉम जो डॉक्टर आयशा गौस पाशा उनकी तरफ से। वो ये बयान था कि उनके जो रिप्रेजेंटेटिव हैं उन्होंने कुछ पाकिस्तान के सियासी हालात के ऊपर एक कमेंट दिया है, जिसको उन्होंने ये कहा कि ये पाकिस्तान के सियासी हालात के अंदर मदाखलत के मुतरादिफ है।
جو کہ میرا خیال ہے کہ ٹھیک تھا. میں بھی یہی سمجھتا ہوں. آئی تھنک ان کو بالکل جو IMF کے ریپرزینٹیو ہیں ان کو ایسا بیان نہیں دینا چاہیے تھا. لیکن پھر آج ہی ہم نے یہ سنا, آج یا تھوڑے آپ کہہ لیں کہ کچھ گھنٹے پہلے یہ سنا کہ گورنمنٹ یہ بلیو کرتی ہے کہ یہ جو IMF پروگرام ہے جس کے لیے اتنی جدوجہد کی جا رہی تھی, یہ شاید اب ختم ہو گیا, یا ایک دم سے اس کو ختم کر دیا گیا, اور انہوں نے اب ڈیسائیڈ کیا ہے کہ بجٹ کے فوری بعد ہم دوبارہ سے IMF سے رجوع کریں گے. اور اس میں آئی تھنک جو نقطہ آپ نے اٹھایا ہے سولنگی صاحب, وہ پروبیبلی غور طلب ہے کہ کیا یہ حکومت رجوع کرے گی IMF سے یا کیئر ٹیکر گورنمنٹ ایشو کرے گی. کیونکہ مجھے ایسا لگتا ہے, اور میرا خیال ہے کہ باقی سب جو یہاں پہ بہت ہی منجے ہوئے تجزیہ نگار بیٹھے ہوئے ہیں, وہ بھی اس بات سے ایگری کریں گے کہ بجٹ پیش کرنے کے فوراً بعد میرا خیال ہے کہ ایک اناؤنسمنٹ ہو جائے گی الیکشنز کی, اور ہم شاید پھر کیئر ٹیکر سیٹ اپ کی طرف چلے جائیں گے. جی صحیح. بہت شکریہ سولنگی صاحب, ایک چھوٹی سی خبر سن لیں. جی جی فرمائیے. کہ تازہ اطلاع یہ آئی ہے کہ پرویز خٹک اور اسد عمر صاحب شاید کچھ دیر کے بعد پریس کانفرنس کریں گے. یہ بھی ابھی ذرائع سے آئی ہے خبر. تو وہ شروع میں جیسا کہ میں نے آپ سے عرض کی تھی کہ جب وہ مذاکرات ان کے مکمل ہوں گے تو وہ خود ہی واپس آ جائیں گے. تو اب عمران خان صاحب نے جو یہ خبر چھوڑی تھی کہ جی وہ ان کو تو پکڑ لیا, تو گرفتار کر لیا, تو میرے خیال میں وہ جو بھی اعلان کریں گے وہ ان کو ضرور کرنا چاہیے, وہ ان کی مرضی ہے. لیکن میرا خیال یہ ہے کہ خان صاحب جس طریقے سے بیان بدل رہے ہیں, حکومت کو خود ہی پیشکش کرنی چاہیے کہ کینسر اسپتال میں نہیں لیکن کسی اور اسپتال میں جہاں پر جو جذباتی امور اور جو ذہنی مسائل ہیں اس پر ان کے جو ان کو کاؤنسلنگ کی اور مدد کی بہت شدید ضرورت ہے. مجھے تو ایسا لگ رہا ہے. جی, پرویز خٹک صاحب خیر کاؤنسلنگ کرنے میں بڑے ماہر ہیں, ہو سکتا ہے کر دیں. لیکن کمنگ بیک ٹو یہ جو ڈاکٹر اقدس صاحب کہہ رہے تھے, اگر کوئی سوال ہو تو میں ڈاکٹر صاحب سے ایک تو چیزیں سمجھنا چاہتا ہوں. جب یہ ڈالر کی نے اونچی اڑان بھر رکھی تھی تو 2-2.5 مہینے 3 مہینے پہلے اسحاق ڈار صاحب نے بھی اعلان کیا, عائشہ غوث پاشا صاحبہ سے میری اپنی بھی بات ہوئی, تو اور انہوں نے فائنانس کمیٹی میں یہ کہا کہ 9 بینکوں کے بارے میں اطلاعات ملی ہیں, لیڈز ملی ہیں, کچھ شواہد ملے ہیں کہ وہ ڈالر کی جو ٹریڈ ہے اس میں ملوث ہے, اس کی قیمت کو اوپر لے جانے میں, اور ہم اس کی تحقیقات کر رہے ہیں. اب کل انہوں نے فائنانس کمیٹی کو رپورٹ کیا کہ جی وہ 9 بینکوں کو کلین چٹ دے دی گئی ہے. تو کیا اگر ہم اس طرح کے اعلانات پہلے کریں اور پھر اس کے بعد لوگوں کی ہوپس کو بہت اوپر لے جائیں اور پھر ہم اس طرح کی کلین چٹس دے دیں, تو کیا اس قسم کے اقدامات ہماری جو انٹرنیشنل اسٹینڈنگ ہے فائنینشیل مارکیٹ میں یا ہماری جو ڈیلنگ ہے, کیا اس کو متاثر نہیں کرتی اس طرح کی چیزیں؟ مختصر کچھ بتائیے گا ڈاکٹر صاحب, کیونکہ ہمارے شو کا ٹائم ختم ہو گیا. جی, میرا خیال ہے کہ یہ انہوں نے ایک بڑی اہم چیز کی طرف اشارہ کیا. میں نے بھی اس نیوز آئٹم کو پڑھا تھا, اس کو بہت بڑھا چڑھا کے پیش کیا گیا, لیکن بات وہی ہے جو سب لوگوں نے یہاں پہ بات کی کہ پاکستان کا جو اصل پرابلم یا اصل چیلنج جو ہے وہ معیشت نہیں ہے, وہ سیاست ہے. اور تمام کی تمام جو مووز یا چالیں چلی جا رہی ہیں وہ سیاسی چالیں ہیں. تو سیاسی استحکام جب تک نہیں آئے گا تب تک معاشی استحکام بھی نہیں آ سکتا. جی, میرے خیال میں بہت اچھی بات پہ آپ نے اینڈ کیا ہے. تو باقی جو اہم اعلانات ہیں وہ پرویز خٹک صاحب خود ہی فرمائیں گے. تو عمران خان صاحب نے جو فرمایا ہے اس میں کتنا سچ ہے اور کتنا جھوٹ ہے